बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, आप सबको अपने यूट्यूब चैनल BISP विद रिहान पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन मोहतरम, आप सबके नए बैंक अकाउंट बनने का जो अमल है वो शुरू हो चुका है। अब इन तमाम नए डिजिटल वैलेट और मोबाइल अकाउंट में आपको बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम के पैसे मिला करेंगे। जी हाँ, अब आप सबको एक एक फ्री सिम भी दी जाएगी। इस सिम के जरिए आप अपने बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम के पैसे चेक कर सकेंगे। आपको घर बैठे इस सिम के जरिए पता चल जाएगा कि आपके पैसे आ चुके हैं या नहीं। इंशाल्लाह बहुत अच्छा सिस्टम होने वाला है। अब सवाल ये है कि आपने वो फ्री वाली सिम किस तरह वसूल करनी है, अपना नया अकाउंट कैसे बनवाना है और इसे किस तरह इस्तेमाल करना है। इस हवाले से बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं। इसके अलावा बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की नई किस्त बजरिए डिजिटल वैलेट कब शुरू होगी, अब किन लोगों के डिजिटल वैलेट या मोबाइल अकाउंट में पेमेंट मिलेगी और किन लोगों को वेबसाइट पर जाकर अपनी किस्त वसूल करना पड़ेगी, ये सब भी आपको बताएंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि पहले मरहले में कितने इजला शामिल हैं और ये सिस्टम कब से शुरू होने जा रहा है। इन इजला के नाम भी आप लोगों के साथ शेयर किए जाएंगे। इस हवाले से अहम अपडेट आपके साथ शेयर की जाएगी और लिस्ट भी आपके साथ शेयर की जाएगी जो कि जारी हो चुकी है, जिसके मुताबिक शामिल इजला की तफसीलात आप लोगों के साथ शेयर की जाएंगी। और सिर्फ यही नहीं बल्कि आपको यह भी बताएंगे कि अब हर 4 माह बाद आपको 13,500 रुपए की बजाय 25,000 रुपए मिला करेंगे। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे कि ये कितनी बड़ी अपडेट है, लेकिन हमें तो पहले बताया ही नहीं गया था। तो नाज़रीन मोहतरम, ये एक बिल्कुल ताज़ा तरीन अपडेट है जो आज आप लोगों को समझाने जा रहा हूँ। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि आप लोगों को बआसानी समझ आ सके और इसके लिए आपने मुकम्मल तवज्जो देनी है ताकि आपको हर बात की पूरी समझ आ सके। मजीद ये कि ऐसे तमाम लोग जो बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की नई किस्त के इंतजार में थे, खासतौर पर सितंबर की किस्त के मुंतजिर थे या जिन्हें इससे पहले वाली किस्त भी अभी तक अकाउंट में नहीं मिली, इनके हवाले से भी एक बड़ी अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करेंगे जो कि सामने आ चुकी है। इस तरह बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के हवाले से भी एक बड़ी खबर आ चुकी है, एक बड़ी अपडेट आ चुकी है। अब सिर्फ वही खानदान है लोग जिनके बच्चे स्कूलों में तालीम हासिल कर रहे हैं, इसके अलावा कोई भी फैमिली मेंबर या बेनज़ीर हुनरमंद प्रोग्राम में या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में एल नहीं हो सकता। इसके मुतालिक भी ताज़ा तरीन मालूमात आप लोगों को देंगे। तो आइए नाज़रीन मोहतरम तफसील की जाने बढ़ते हैं। इससे पहले आप लोगों ने अभी तक अगर हमारा यूट्यूब चैनल BISP विद रिहान को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल के घंटी को निशान को आल पर दबा दें ताकि हर आने वाली नई मालूमात आप तक बर वक्त और आसानी के साथ पहुंचाई जा सके और आप इनसे फायदा भी उठा सकें। नाज़रीन मोहतरम, सबसे बड़ी अपडेट ये है कि अब हर 4 माह के बाद आपको 25,000 रुपए मिलेंगे। दूसरी अहम अपडेट ये है कि BISP की जानिब से आपको एक मुफ्त सिम फराहम की जाएगी। और तीसरी बड़ी अपडेट ये है कि नए डिजिटल वैलेट और मोबाइल अकाउंट के हवाले से है। सबसे पहले आपको बताते चले कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से डिजिटल वैलेट के हवाले से एक मखसूस इजलास में ये वादा कहा गया कि अब हर बेनिफिशरीज के लिए एक मोबाइल अकाउंट बनाया जाएगा। ये अकाउंट हुकूमत या BISP की जानिब से खुदकार तरीके से ओपन किए जाएंगे। खुदकार तरीके का मतलब ये नहीं है कि आप घर बैठे बगैर किसी अमल के अकाउंट खुलवा सकते हैं और आपको सिर्फ एक मैसेज आ जाएगा, बल्कि इसके लिए बड़े पैमाने पर इंतजामात किए जा रहे हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तमाम अफसरान की निगरानी में ये सिस्टम मुनज़्ज़म तरीके से चलाया जा रहा है और एक बाकायदा तरीक़ेकार के तहत आप सबके अकाउंट ओपन किए जा रहे हैं। एक बहुत बड़ा इजलास हुआ। इस इजलास में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मजीद ये भी कहा है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की चेयरपर्सन रुबीना खालिद को हदायत दी गई कि अब सिर्फ वही फैमिलीज एल होंगी जिनके बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं, इसी तरह सिर्फ इन्हीं पैसे दिए जाएंगे। इसके साथ ये भी कहा गया कि बच्चों के स्कूल की हाजिरी की वेरिफिकेशन की शर्त को जो है मजीद सख्त किया जाएगा। अब हर 3 माह के बाद बच्चों की हाजिरी चेक की जाएगी। ये निज़ाम 4 माह पर मुंतकिल किया जा रहा है, यानी अगर आपके बच्चे 3 माह या 4 माह के दौरान स्कूल नहीं जाते या गैर हाजिरी करते हैं तो आपको इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। आप प्रोग्राम से खारिज भी हो सकते हैं। इसलिए बच्चों को बाकायदगी से स्कूल में हाजिरी नहायत जरूरी है। इस तब्दीली के बाद हर 4 माह बाद आपको किस्त मिलेगी जिसमें बच्चों के वज़ाइफ भी शामिल होंगे और जब ये किस्त एक साथ जारी होगी तो इसमें 13,500 रुपए की बजाय 20 से 25,000 रुपए तक दिए जाएंगे। इसके अलावा अगर सालाना हिसाब से देखा जाए तो पहले 3 माह बाद मिलने वाली किस्त के हिसाब से आपको हर साल में 4 किस्तें मिलती थी, लेकिन
اگر یہ سسٹم 4 ماہ پر منتقل ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو ہر سال میں 3 قسطیں ملیں گی۔ ان 3 قسطوں کی تقسیم کی وجہ سے ہر 4 ماہ بعد ملنے والی ادائیگی میں اضافہ ہو جائے گا اور یہ رقم زیادہ ہو کر آپ تک پہنچے گی۔ ابھی تک اس حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ نہیں آیا، لیکن خصوصی اجلاس میں جو وضاحت دی گئی ہے وہ ہم نے آپ تک پہنچا دی ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی BISP یا حکومت کی جانب سے اس قسم کی تجویز پر غور کیا جاتا ہے تو جلد ہی انہیں عملی جامہ بھی پہنا دیا جاتا ہے، اس لیے ممکن ہے یہ تبدیلی بہت جلد نافذ بھی کر دی جائے۔ تو ناظرین محترم، جیسے ہی اس بارے میں مزید اپڈیٹ آتی ہے تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہم اسی چینل پر بر وقت شیئر کریں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس خصوصی اجلاس میں یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ ہر بینیفیشری جس کے پاس پہلے سے سم موجود ہے اس کا بھی اکاؤنٹ کھولا جائے گا۔ ساتھ ہی حکومت یا BISP کی جانب سے ایک اضافی سم فراہم کی جائے گی جو صرف BISP کے لیے ہی استعمال ہوگی۔ اسی طرح ان مستحقین کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا جن کے پاس اپنی ذاتی سم موجود نہیں تھی، کیونکہ پہلے ہی یہ ایک بہت بڑا مسئلہ تھا کہ سم نہ ہونے کی وجہ سے ان کے موبائل اکاؤنٹ کھولنا کافی مشکل ہو جاتا تھا۔ اب حکومت کی طرف سے ہر بینیفیشریز کے لیے سمز کا انتظام کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ سم ہر مستحق کو دی جائے گی اور اس کے ذریعے آپ کو وہی 8171 والے میسیجز موصول ہوں گے جن میں بتایا جائے گا کہ آپ کی قسط آ چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جس بھی بینک کا آپ کا ڈیجیٹل ویلٹ یا موبائل ویلٹ اکاؤنٹ بنے گا، اس بینک کی شارٹ کوڈ سے بھی آپ کو SMS موصول ہو جائے گا۔ سسٹم کے ذریعے آپ کو بتا دیا جائے گا کہ ٹرانزیکشن اور قسط کا میسج آپ کو بھیج دیا جائے گا کہ آپ کی قسط آ چکی ہے یا نہیں۔ مزید اپڈیٹ یہ ہے کہ ایسی تمام لوگ جو پائلٹ فیز میں شامل ہیں، یعنی جن 6 اضلاع میں ڈیجیٹل ویلٹ اور موبائل اکاؤنٹ کا آغاز کیا گیا، وہاں پر مستحق افراد کو یہ سم بھی دی جا رہی ہے، ان کے ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ بھی کھولے جا رہے ہیں، ان کی پیمنٹ بھی جاری کی جا رہی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب بھی کوئی نیا سسٹم متعارف کرایا جاتا ہے تو پہلے اسے ایک پائلٹ فیز سے گزارا جاتا ہے۔ اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اس کے تمام مثبت اور منفی پہلوؤں کو دیکھا جائے، کمی یا خامی ہو تو اسے دور کیا جائے اور جہاں مزید اپڈیٹ یا بہتری کی ضرورت ہو تو وہاں بہتری لائی جائے۔ اسی طرح یہ ڈیجیٹل ویلٹ اور موبائل اکاؤنٹ سسٹم بھی اپنے تجرباتی مراحل میں اس تجرباتی مرحلے کی کامیابی کے بعد تمام بینیفیشریز کے اکاؤنٹ کھولے جائیں گے، انہیں سمز دی جائیں گی اور وہ باقاعدگی سے اپنے ڈیجیٹل ویلٹ استعمال کر سکے گے۔ تو ناظرین گرامی، کیا آپ بھی تیار ہیں کہ آپ کو ایک مفت سم ملے اور ہر بار آپ کے موبائل اکاؤنٹ میں پیسے منتقل ہوں؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنا شناختی کارڈ کو اچھی طرح دیکھ لیں کہ وہ ایکسپائر تو نہیں ہو چکا۔ اگر آپ کا شناختی کارڈ ایکسپائر ہو گیا تو فوراً آدھار کے آفس جا کر اسے اپڈیٹ کروا لیں، اپنا نیا ID کارڈ بنوا لیں۔ جب آپ اپنا ID کارڈ بنوا لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے اکاؤنٹ کھولنے کا مرحلہ جو ہے وہ جلد از جلد کمپلیٹ ہوگا اور آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ناظرین محترم، مزید نئی قسطیں جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے جلد جاری کی جائیں گی۔ اس ویڈیو میں ہمیں وہ لسٹ فراہم کرنی تھی لیکن وہ لسٹ فی الحال دستیاب نہیں ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ مکمل طور پر لسٹ بھی شیئر کریں گے، یعنی اگلی ویڈیو میں ان تمام اضلاع کے نام بھی بتائے جائیں گے جن میں پہلے مرحلے میں ابتدائی ہفتوں میں قسطیں نقد رقم جو ہے جاری کی جائے گی۔ اگر آپ اپنا ضلع دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی سے YouTube چینل BISP ود ریحان کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو آل پر سیٹ کر دیں۔ مزید پروگرام کے حوالے سے اگر آپ کو کوئی سوال یا کوئی مسئلہ ہے تو آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ شیئر کرنے کا طریقہ کمنٹ سیکشن میں آپ اپنا میسج لکھ دیں اور ہم آپ کو اسی وقت آپ کے میسج کا ریپلائی دیں گے۔ انشاءاللہ نئی ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی معلومات کے ساتھ۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔ اللہ نے کے مان۔